बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाइट एडिशन के साथ मैं सरवत वलीम। शाज़िया ज़ीशान साहिबा आज हमारे साथ मौजूद नहीं होंगी कुछ ज़ाती वजूहात की बिना पर। अफ़गानिस्तान के मसले के ऊपर 20 साला जंग का इख्तिताम तो हो गया, मगर ये तवक्को करना कि 20 साला जंग के इख्तिताम के फ़ौरी बाद हालात मुनासिब हो जाएँ, बेहतर हो जाएँ, ये दुरुस्त बात नहीं है। इस वक्त भी चूँकि अमरीकी इनक़ला चल रहा है, बड़ी तादाद में अफ़गान अवाम भी अफ़गानिस्तान से जाना चाह रहे हैं। बेयकीनी की सूरत हाल है, बेचैनी बढ़ रही है, इस तरह बहुत ज़्यादा है। सवाल एक ही है जिसको लेकर इस वक्त परेशानी है। आलमी बरादरी ये सोच रही है, अफ़गान अवाम की बड़ी तादाद ये बात सोच रही है कि तालिबान जो कि अफ़गानिस्तान के ऊपर काबिज़ आ चुके हैं, अगर उनकी हुकूमत बनती है तो सूरत हाल क्या होगी, किसी को अभी कोई बात क्लियर नहीं है अफ़गानिस्तान से मुताल्लिक, क्योंकि हर गुज़रते दिन के साथ, हर गुज़रते लम्हे के साथ अफ़गानिस्तान से बदलती हुई सूरत हाल से मुताल्लिक रिपोर्टिंग हो रही है। अफ़गानिस्तान के अंदर इस वक्त क्या सूरत हाल है, तालिबान का रवैया क्या है, अफ़गान अवाम अपने मुस्तक़बिल को लेकर किस हद तक परेशान है, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ सीनियर तज्ज़ियाकार हैं काबुल से ताहिर खान साहब मौजूद हैं वीडियो लिंक पर, उनसे बात करेंगे। बेहद शुक्रिया, थैंक यू सो मच ताहिर खान साहब आपके वक्त का। ताहिर खान साहब, मुझे ये बताएगा, इस वक्त आप काबुल के अंदर मौजूद हैं, काबुल को बड़ी अहमियत हासिल है इस शहर को, और ख़ास तौर पे अब जबकि तालिबान काबिज़ आ चुके हैं तो काबुल के हवाले से बहुत सारी बातें सुनने को मिल रही हैं, बहुत सारे विजुअल्स हमें देखने को मिल रहे हैं। आपकी आंखें अफ़गानिस्तान के अंदर, ख़ास तौर पर काबुल शहर के अंदर क्या मनाजिर देख रही हैं? बहुत शुक्रिया मुझे दावत देने की। काबुल में तो नहीं हूँ, जलालाबाद में हूँ। जलालाबाद जो मशरकी सूबा है, निंगरहार उसका दारुल खिलाफा है, कैपिटल है, और कल प्रोग्राम है काबुल जाने का। तो काबुल से तो काफ़ी चीज़ें आ रही है, मैं भी शेयर कर लूँगा। लेकिन जलालाबाद भी बहुत बड़ा शहर है और पाकिस्तान के जो निंगरहार सूबा है, पाकिस्तान से उनका सरहद भी लगता है, तुर्खम से शुरू होता है निंगरहार सूबा। जलालाबाद में आज भी सारा दिन और कल भी तकरीबन आधा दिन हम बाज़ारों में थे, मार्केटों में थे, दफातर में भी गए हैं, लोगों से भी मिले हैं। तो ना ज़िंदगी तो जो शुरू दिनों में तालिबान आए थे तो अब तो नॉर्मल है, काफ़ी हद तक नॉर्मल है। जो प्राइवेट बिजनेस है, दुकानें खुली है, मार्केटें खुली है, बहुत रश है। कल हम खुद जब मोबाइल सिम लेने गए थे तो यहाँ भी बिल्कुल ज़बरदस्त किस्म का, इस्लामाबाद लाहौर की तरह एक मोबाइल कंपनी का दफ्तर भी है, और रश इतना था कि जो उनका टाइम था ड्यूटी का वो ख़त्म होता, फिर भी लोग मौजूद थे। तो एक नॉर्मल ज़िंदगी है। लेकिन जिस तरह आपने ख़ुद कहा भी, अपने उसमें थोड़ी सी तशवीश भी है, लोग परेशान। जहाँ हम ठहरे हुए हैं इसी होटल में, तो आज उसका जो एक लड़का है तो उसने कहा कि पहले यहाँ सारे कमरे फुल होते थे लोगों से, लेकिन अब सिर्फ 2 कमरे लगे हुए हैं। तो उसमें यह है कि जो NGOs वगैरह थे उनके लोग अब शहर से चले गए हैं। लेकिन मेरे ख्याल में कुछ लोग इंतज़ार करते रहे कि हालात किस तरफ जाते हैं, रवैया जिस तरह आपने कहा तालिबान का कैसे होगा, नई इंतज़ामिया का कैसे होगा। तो बहरहाल वक्त के साथ साथ मेरे ख्याल में हालात नॉर्मल हो रहे हैं। और अब तालिबान का भी ये, चूँकि हर जगह पे तालिबान है, शहर में हमने देखा तालिबान खड़े हैं और फिर यंग और जवान है, तो अब उनके रवैये पे मुनासिर, क्योंकि आपको याद होगा जलालाबाद में जब 19 अगस्त को अफ़गानिस्तान का कौमी दिन था तो यहाँ पर जो कौमी परचम है उस पर कुछ थोड़ी सी बदमज़गी हुई थी, कुछ फिर फायरिंग हुई। जो ताहिर खान साहब आप बातें कर रहे हैं ये बिल्कुल सही है, मगर जो रिपोर्टिंग भी हो रही है उसमें ये वाज़े किया जा रहा है, बार बार ये बताने की कोशिश की जा रही है तालिबान रहनुमाओं की तरफ से, तर्जुमानों की तरफ से, जो प्रेस ब्रीफिंग्स दी जा रही हैं, इंटरव्यूज़ दिए जा रहे हैं, उसमें अपना एक सॉफ्ट इमेज वो पोर्ट्रे करने की कोशिश कर रहे हैं। जो खबरें हैं कि तालिबान अब पुराने वाले तालिबान नहीं रहे, क्या वाकई ऐसा अफ़गानिस्तान के अंदर इस वक्त नज़र आ रहा है? चूँकि अभी उनकी हुकूमत बनी नहीं है, बाज़ाब्ता न कैबिनेट बनी है, न पॉलिसी सामने आई है, लेकिन इस वक्त तक तो कुछ जो उनके वादे हैं उन पे तो अमल हुआ है, कुछ पे नहीं हुआ। मसलन जो उनके कौमी टेलीविज़न है उसमें ख़वातीन जो 2 एंकर थे उनको काम नहीं जाने दिए, उनको रोका गया है। तो होटल में हम खाना खाने गए थे तो
یہ شیشہ جو اسلام آباد لاہور میں بھی ہوتا ہے اور کبھی پولیس اس کو روکتی ہے کبھی، تو یہاں بھی ابھی طالبان نے اس کو نہیں روکا. آج کندہار سے میں ایک سنا تھا واٹس ایپ پہ شیئر ہوا ہے یہاں پہ، تو کئی چیزیں تو ابھی ہے، لیکن بعد میں دیکھنا پڑے گا کہ جب طالبان کی حکومت بنتی ہے اور پھر ان کا ایک جو ریٹ ہے وہ اسٹرانگ اسٹیبلش ہوتی ہے تو پھر بعد میں پتہ چلے گا. لیکن ماضی کی نسبت کچھ نہ کچھ تبدیلی ہو، لیکن لوگوں میں جو خوف ہے مثلا میڈیا کے حوالے سے کافی خدشات ہیں. آج بھی ہم دیکھ رہے تھے کہ جو مثلا مجھے طلوع ٹی وی کے ایک خاتون نے بتایا کہ ان کا جو پرانا وہاں سٹاف تھا تقریباً سب کو باہر چلے گئے ہیں، لیکن اس کو لوکل نیا سٹاف لیا ہے. تو یہ خوف ہے. پھر تو ظاہر بات ہے لیکن اب چیلنج طالبان کے لیے بھی، طالبان نے کہا کہ ہم نے کمیٹی بنا دی ہے صحافیوں کے لیے. آپ یقین کیجئے کہ افغان صحافی اب روڈوں پہ کیمرہ وغیرہ نہیں کرتے. یعنی ہم نے بھی لوگوں سے درخواست کی تھی کہ اگر آپ کام ہم سے کرتے ہیں یا دوسرے لوگوں چاہتے ہیں کہ آپ لوگ، لیکن وہ لوگ تیار نہیں ہے کیونکہ کچھ مار پیٹ کے واقعات بھی ہوئے. لیکن بہرحال جب اب طالبان کے 10 دن بھی نہیں ہوئے آنے کی، تو جب نظام بنے گا تو ان کو احساس بھی ہے کہ اس طرح لوگوں کے ساتھ اگر آپ کا رویہ ہوگا. کچھ ایشو یہ بھی ہے کہ ٹھیک ہے. اب امریکی انخلاء کے بارے میں بھی طاہر خان صاحب بڑی متضاد خبریں آ رہی ہیں. کہیں پر یہ بات ہو رہی ہے کہ ہو سکتا ہے وہ ایکسٹینڈ ہو جائے، ہو سکتا ہے کہ کچھ کنٹریز G7 کنٹریز کا جو اجلاس ہونے جا رہا ہے ہو سکتا ہے وہاں پہ کوئی ایسی سفارش دی جائے کہ اس کو ایکسٹینڈ کیا جائے. اور طالبان نے بھی اس چیز کو واضح کر دیا کہ ڈیڈ لائن نہیں ہے، اس کو ہم ریڈ لائن کنسیڈر کرتے ہیں. ریڈ لائن کو کراس کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے بلڈ شیڈ. خدا نہ خواستہ اس قسم کے واقعات رونما ہو سکتے ہیں. اگر یہ توسیع ہو جاتی ہے تو آپ کو کیا رویہ عموماً وہاں پر نظر آ رہا ہے کہ کیا عوام کو دوبارہ سے سفر کرنا پڑے گا؟ کیا افغانستان کے اندر بے یقینی بے چینی مزید پھیل جائے گی؟ ہوگا کیا؟ دیکھیں نا، اگر ایکسٹینڈ ہوتا بھی ہے تو میرا نہیں خیال کہ وہ لڑائی کریں گے، کیونکہ افغان فورسز تو ابھی رہی نہیں. جو مزاحمت طالبان کو ہے وہ صرف پنجشیر ویلی میں ہے، اور پنجشیر ویلی بہت چھوٹا سا صوبہ ہے اب، اور پہلے چونکہ طالبان کے کنٹرول سے باہر تھا، تو اس وقت طالبان چاہتے ہیں کہ وہ کنٹرول سے باہر نہ رہے، تو اپوزیشن نے اس کو ایک مرکز بنایا ہے. تو یہ چیلنجز ہوں گے. یہ جو آپ نے کہا کہ ہاں وہاں پر مسعود کے بیٹے نے کہا کہ امریکہ ان کی مدد کرے، لیکن امریکہ تو آج بھی صدر بائیڈن کا بیان میں دیکھ رہا تھا کہ ہم تو پروگرام کے مطابق یہ جو ایکسٹینشن والی بات ہو رہی تھی، یہ صرف ایئرپورٹ پہ جو ایک بہت ہی ایک عجیب سا فائرنگ ہوئی ہے، ایک بندہ اس میں مرا ہے کابل شہر کے باہر. امریکی چاہتے ہیں نیٹو برطانیہ کہ جو ان کے اپنے لوگ ہیں جنہوں نے ان کے ساتھ کام کیا ہے ان کو نکالنا ہے، اور ہاں جو چاہتے ہیں لوگ کہ نکل جائے صحافی اگر چاہتے ہیں تو ان کے لیے لوگ ٹھہرے ہوئے ہیں. اور یہ اس لیے ہوا کہ کسی کا خیال نہیں تھا کہ طالبان کے سامنے افغان جو سابقہ حکومت کے فورسز تھے وہ اتنی جلدی بغیر لڑائی کے وہ سرنڈر ہو جائیں گے، وہ اقتدار چھوڑ دیں گے. تو ایک خلاف پیدا ہوا تھا. طالبان پھر کابل میں وہ چلے گئے، وہ کہتے ہیں کہ مجبوری سے گئے ہیں. تو بہرحال میرا نہیں خیال کہ اگر ایکسٹینڈ ہوتا بھی ہے کی کیا اطلاعات ہیں؟ لڑائی والا وہ نہیں ہوگا. صحیح. طاہر خان صاحب، ابھی پنجشیر ویلی کی کیا اطلاعات ہیں؟ طالبان کا یہ دعویٰ ہے کہ ہم نے محاصرہ کر رکھا ہے اور ہمارے سینکڑوں ایسے طالبان جنگجو ہیں جو کہ اس طرف پیش قدمی کر رہے ہیں. احمد مسعود، آج بھی میں سن رہی تھی کہ وہ یہی چاہتے ہیں کہ اگر پیس ایگریمنٹ ہو جائے، ڈائیلاگ کر لیا جائے تو اس سچویشن کو ٹھیک کیا جا سکتا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ طالبان ڈائیلاگ کے موڈ میں ہے پنجشیر ویلی کو لے کر، یا آپ کو لگتا ہے کہ کچھ بھی ہو سکتا ہے پنجشیر ویلی کے حوالے سے؟ یہ جو چند دنوں میں آپ نے دیکھا کہ طالبان کے رہنما جو سیاسی لیڈروں سے کابل میں ملتے رہے، تو اسی میں یہ والا جو مسئلہ ہے پنجشیر کا، طالبان نے کہا کہ وہ پرامن طریقے سے مسئلے کا حل چاہتے ہیں اور اس کا ہینڈ اوور چاہتے ہیں. پھر یہاں پر کابل میں مجھے یہ بھی معلوم ہوا کہ جو ڈاکٹر عبداللہ کے ساتھ یہ پنجشیری علماء کی نشست ہوئی تھی طالبان کے ساتھ، تو اس میں ایک علماء کی کمیٹی بنائی گئی تھی اور ان کو دونوں فریقوں سے مذاکرات کا اختیار بھی دیا گیا تھا کہ وہ جو فیصلہ کرے گی. وہ اس میں کوئی پیش رفت نہیں ہوئی. کل ہمیں معلوم ہوا کہ پنجشیر سے علماء کا ایک اور بڑا گروپ آیا تھا کابل میں طالبان سے مذاکرات کے لیے، کیونکہ پنجشیر میں یہ جو لوگ سرنڈر کیے ہیں نا لوگوں نے، یہ اس لیے سرنڈر کیے ہیں کہ ان پہ دباؤ بڑھ گیا تھا اپنے لوگوں کی، لڑائی آپ نہ لڑیں طالبان کے ساتھ. تو پنجشیر میں بھی یہی صورتحال طالبان چاہتے ہیں کہ وہاں پر خود بخود یہ بغیر کسی لڑائی کے
वो सरेंडर करे उनको, ठीक है, हथियार डाल दिए जाए, थैंक यू सो मच, क्योंकि इस दफा तालिबान का मूड है कि ये बाहर नहीं रहेगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया सीनियर तजियाकार ताहिर खान साहब काबुल से हमारे साथ मौजूद थे, सर वक्त दिया। एक ब्रेक लेंगे, जब ब्रेक से वापस आएंगे तो जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब अफगानिस्तान की सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद होंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक। इस वक्त अफगानिस्तान की सूरत हाल पर और पाकिस्तान को दरपेश चैलेंजेस के ऊपर कि क्या स्टांस लेना चाहिए, पाकिस्तान की पॉलिसीज़ क्या हैं, अफगानिस्तान के अंदर बदलती हुई सूरत हाल में मज़ीद क्या कुछ करना हमें बेहद ज़रूरी है, इस पर बात करने के लिए जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब ये दिफाई तजियाकार है हमारे साथ मौजूद है। सर आपके वक्त का बेहद शुक्रिया। सर मुझे ये जानना आपसे, कभी पंजशेर वैली के हवाले से खबरें मौसूल होती हैं, कभी हमें अमरीकी इनखला के हवाले से मुतज़ाद खबरें मौसूल हो रही हैं, इस सारी सूरत हाल में पाकिस्तान के अंदर भी बेयकीनी की कैफियत है। अफगानिस्तान की ओवरऑल सूरत हाल को आप किस तरह से देख रहे हैं और पाकिस्तान के इनिशिएटिव्स को आप कितना समझते हैं कि बड़े मुस्बत तरीके से आगे बढ़ रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जहां तक अफगानिस्तान की सिचुएशन का ताल्लुक है वो तो बिल्कुल अभी स्टेबल नहीं हुई, क्योंकि हुकूमत नहीं बन सकी और हुकूमत जो है वो मुज़ाकरात के जरिए एक यूनानिमिटी के साथ आपने एक कंसेंसस डेवलप करके हुकूमत बनानी है और उसकी बातचीत अभी चल रही है। और लाजमी बात है कि जब आप मुल्क का रोजमर्रा का निज़ाम आपने चलाना हो तो उसके लिए तो हुकूमत होनी जरूरी है। और अब हुकूमत नहीं होगी तो फिर वो ब्यूरोक्रेसी वगैरह चलाएगी, उसमें फिर प्रॉब्लम्स आती हैं, लोगों को भी तकलीफ होती है। तो ये तो एक वक्त लगेगा जब तक कि हुकूमत बनती नहीं। फिर ये है कि हुकूमत बन जाए तो चैलेंजेस हैं। आप देखिए कि अभी गैर मुल्की अफवाज का इनखला नहीं हुआ है, जिसकी वजह से काबुल एयरपोर्ट पे वो बैठे हैं, कब्जा है और कोई वाज़ेह पॉलिसी बाहर इन्होंने अमेरिका वगैरह ने नहीं दी। नतीजा ये कि अफगानिस्तान से जिसका भी जी चाहता है वो एयरपोर्ट पे पहुंच जाता है, जी मैं अमेरिका जा रहा हूँ। तो वहां पे इतना हजूम कर दिया है जिसकी वजह से बदनज़मी और बाज़ जगहों पे फायरिंग वगैरह होके कैजुअल्टीज भी हुई। फिर जो पंजशीर का मसला है वो चल रहा है, वहां पे इनके मुज़ाकरात नाकाम हुए। इन हालात में अगर आज हुकूमत बन भी जाए तालिबान की, तो जो भी हुकूमत बन जाए उसमें पंजशीर पे अगर इनका कब्जा नहीं तो इसका मतलब है पूरे अफगानिस्तान के ऊपर इनकी रेट नहीं होगी, इनकी हुक्मरानी नहीं होगी पूरे अफगानिस्तान पे। सही। नतीजा ये वहां से फिर शोरश चलती रहेगी, कोई ना कोई वहां से वाकयात होते रहेंगे, वहां दहशतगर्द भी उस जगहों पे जा सकते हैं और उनको भी मिल सकती है वहां छुपने की। तो ये अभी काफी सारे ऐसे इश्यूज हैं। फिर इनकी मालियाती पोजीशन का मसला है, चूंकि बाहर से अमेरिका वगैरह ये लोग एड देते थे, चलता था मामला, वो तो उन्होंने बंद कर दिया और इनके अपने जरा है नहीं और इन्होंने लोगों को तनख्वाहें भी देनी होंगी ये महीने के बाद। नतीजा ये कि वो भी एक मसला आ जाएगा जहां लोग इनके पीछे लगेंगे कि जनाब हमें कुछ दिया जाए। तो इनके लिए चैलेंजेस ही चैलेंजेस हैं, बहुत सारा मसला है, वक्त लगेगा इनको सेटल हो। ठीक है। पाकिस्तान का जहां तक है, पाकिस्तान फौरी तौर पे पाकिस्तान को रिकॉग्नाइज नहीं करना चाहिए, तावन जरूर करना चाहिए। वो हमारे बस में जो कुछ भी है, खुराक वहां जानी है, गल्ला जाना है या उसके अलावा उनको कुछ और मदद की जरूरत है तो वो उनको मुहैया की जाए ताकि उनका ये मुश्किल वक्त गुजर जाए। लेकिन इंटरनेशनल कम्युनिटी के साथ मिलके आपको रिकॉग्नाइज करना चाहिए। वो जब चाइना, रशिया, पाकिस्तान और ईरान वगैरह ये मिलके कर सकते हैं। ठीक। पाकिस्तान का सबसे बड़ा कंसर्न होगा वहां पे टीटीपी का, जो कि तहरीक तालिबान, और उसको खत्म करना बड़ा जरूरी है। वो हमारा मुतालबा बिल्कुल मौजूद है, हमने तालिबान से बहुत दफा ये कहा भी है, उन्होंने यकीन दहानी भी कराई है, इंटरनेशनल गारंटी भी दी है कि उनकी सरजमीन किसी के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी। और हमें तवक्को भी है कि इंशाअल्लाह उनको जैसे ही हुकूमत वो बना लेते हैं
तो TTP वाला मसला भी वो हल कराएं। ठीक है, आपका एक जो मैं नुक्ता समझ सकी हूँ जनरल साहब, हुकूमत बनाने से मुतालिक वो तो पहले तालिबान कह चुके हैं कि अगर अमरीकी इनखला जब तक पूरा नहीं होगा हम कोई कैबिनेट अपनी तश्कील नहीं देंगे, कोई गवर्नमेंट नहीं बनेगी। अब तो खबरें ये भी हैं कि शायद अमरीकी इनखला को एक्सटेंड कर दिया जाए। कल जो G7 कंट्रीज़ का इजलास होने जा रहा है उसके हवाले से यही है कि प्रेशराइज किया जाएगा अमेरिका को कि अपने फौजियों को अभी वहाँ पर रोका जाए। मामला ये, आपने TTP की बात की है, बिना किसी प्लान के तालिबान ने तमाम जेलों से कैदियों को रिहा कर दिया। उनमें बड़े बड़े लीडर ऐसे हैं जो शिद्दत पसंद गिरोहों से मुंसलिक हैं। ये बात तो है कि पाकिस्तान के अंदर शिद्दत पसंदी की एक लहर उठ सकती है। हुकूमत के लिए चैलेंज है क्या कब तक इंतजार किया जाए जब तक तालिबान की कमेटी वो मुकम्मल तौर पे ऑपरेशनल नहीं हो जाती, इसके ऊपर काम नहीं किया जा सकता। पाकिस्तान के अंदर केसेस हमें नजर आना शुरू हो गए हैं। वो जो केसेस अभी नजर आ रहे हैं वो तो लाजिम बात है, अफगानिस्तान से तो फौरी तौर पे नहीं चले। ये पहले के जो सेल्स वगैरह यहाँ एक्टिवेट किए हुए हैं, इन लोगों ने वो काम कर रहे हैं और वो उसको मेरा ख्याल है कि उनके पास इतने ज़राए होंगे, इतने वसाइल होंगे कि वो फौरी तौर पे नहीं, वो कुछ अर्सा और भी चला सकते हैं अपने मामलात को। ठीक है, तो दहशतगर्दी का तो ये इशू हमें फिलहाल रहेगा, फौरी तौर पे बंद ही होगा। लेकिन जो आप बात कर रही हैं, देखें एक जब तक किसी हुकूमत की पूरे मुल्क के ऊपर हुक्मरानी ना हो तो वो कह सकता है कि जनाब जो दहशतगर्दी आपके इलाके में हुई है वो उस जगह से हुई है जो मेरे कंट्रोल में नहीं। तो फिर आप क्या जवाब देंगे? सो हमें तो ये चाहिए कि उनका कंट्रोल सब जगह पर। दूसरी बात जो वो कह रहे हैं कि हुकूमत हम अनाउंस करेंगे जब ये गैर मुल्की अफवाज चले जाएंगी, वो बिल्कुल ठीक है, उस वक्त कर लें, आज कर लें, जब भी जी चाहे करेंगे, उनकी मर्जी। लेकिन उसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि क्या सारे स्टेक होल्डर ऑन बोर्ड हैं? क्या सब लोगों ने इस पे कोई इत्तफाक राय कर लिया जो कुछ ये करना चाहते हैं? क्योंकि उसमें एक तालिबान की आइडियोलॉजी है, वो क्या लाना चाहते हैं, किस किस्म की शरीयत, वो आइन में जानी है। आइन क्या सब ने मुत्तफिका आइन इख्तियार कर लिया है, यह बात हो गई। सो बावजूद इसके कि ये आगे बढ़ेंगे हुकूमत या वो गैर मुल्की अफवाज चली भी जाएं तो इख्तलाफात बन सकते हैं कहीं ना किसी चीज पे। ये इसके दो इशू हैं। एक तो ये इशू है कि सब स्टेक होल्डर्स ने अपना अपना पावर शेयरिंग करनी है, उन्होंने हुकूमत में हिस्सा मांगना है, जैसे कि पंशेरी मांग रहे हैं। पंशेरियों का झगड़ा ये है पंशेर वालों का कि उन्होंने 6 मांगे गवर्नर, उन्होंने कहा जी 6 सूबों में हमारा गवर्नर होना चाहिए और वजीर भी हमें 2 दें जिसमें से एक वजीर खारजा हमारा होना चाहिए। तालिबान शायद इतना कुछ उनको नहीं दे सकते, तो वो अकड़ गए। इसी तरह ये जो आइडियोलॉजी है उस पर लोग इत्तफाक राय पैदा करना मुश्किल हो सकता है कि अगर तालिबान आइन में ऐसी तब्दीलियां करते हैं, शरीयत के नाम पे इस तरह की चीजें लेके आते हैं जिस पे दूसरे लोग इत्तफाक नहीं करते, तो फिर आप देख लीजिए कि इत्तफाक राय ना हुआ तो हुकूमत बनानी मुश्किल हो जाएगी। ठीक है, तो अभी बहुत कुछ है करने को, इस वजह से पाकिस्तान को इंतजार करना चाहिए। एक और सवाल जब वक्त आए तो फिर बिल्कुल सही। जनरल साहब एक और सवाल, क्या ऐसी सूरतें हो सकती हैं या बनेगी या बन सकती हैं कि पाकिस्तान को तालिबान की हुकूमत को कबूल करना पड़े? देखिए कोई हमारे साथ जबरदस्ती नहीं कर सकता इस चीज के ऊपर, ये बड़ी वाज़ेह चीज है। आप हमसाये हैं, वहां की आबादी मुसलमान लोग हैं, हमारे भाई हैं, आप ये तो कर सकते हैं कि उनको मदद देते रहें ताकि उनके यहाँ कोई इंसानी अलमिया ना हो। सही, वो बगैर उनको उनकी रिकग्निशन के बगैर ही आप वो काम कर सकते हैं, वो करते रहें। लेकिन ये नहीं कि रिकग्निशन एक ऑफिशियल मसला है। अब इंटरनेशनल कम्युनिटी भी उनको बावजूद इसके कि ये अगर एक यूनिटी गवर्नमेंट बना भी लें तो मेरा नहीं ख्याल कि मगरबी दुनिया इनको रिकग्निशन देगी, क्योंकि वो ये कहते हैं कि जो कुछ इन्होंने कहा औरतों के हकूक के बारे में या दूसरी तीसरी चीजें जो ये कह रहे हैं, हमें इन पे यकीन जब तक कि हम देख न लें कि वाकई ये उस पर अमल कर रहे हैं। ठीक, अब वो देखने के वो पता नहीं वो साल तक देखेंगे, 2 साल देखेंगे, कब देखेंगे, लिहाजा उनकी कोई गारंटी नहीं कि बहुत ये। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब हमारे साथ मौजूद थे, दिफाई तज़िया अफगानिस्तान के ऊपर अपना पॉइंट ऑफ व्यू शेयर कर रहे थे। एक छोटी सी ब्रेक लेंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक।
تحریک انصاف حکومت کے 3 سال مکمل ہو گئے. باقاعدہ تقریبات کا انعقاد بھی کیا جائے گا, رپورٹس بھی جاری کی جائیں گی جس میں وفاق اور صوبائی سطح پر یہ بیان کیا جائے گا کہ حکومت نے اپنے 3 سالوں میں کیا کارکردگی دکھائی ہے. ایک منشور تھا تحریک انصاف کا جس کے تحت عوام کے دلوں کو جیتا گیا اور عوام کے ووٹوں سے پھر وہ حکومت بھی بنانے میں کامیاب ہوئے. ان 3 سالوں میں کیا کچھ کیا تحریک انصاف نے عام عوام کے لیے, اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ وزیر مملکت برائے اطلاعات و نشریات فاروق حبیب صاحب موجود ہیں. سر تھینک یو سو مچ, بے حد شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا. مجھے سب سے پہلے فاروق حبیب صاحب یہ آپ سے جاننا ہے کہ سب جانتے ہیں کہ ان 3 سالوں میں جو بہت بڑا بوجھ ہے وہ افغانستان کے مسئلے کی صورت میں حکومت کے کندھوں کے اوپر ہے. کیوں نہ اس بوجھ کو ہلکا کیا جائے, اپوزیشن کے ساتھ بیٹھ کر بات چیت کر کے ان کو اعتماد میں لے کر. پارلیمنٹ کے اجلاس کی ڈیمانڈ بھی آئی تھی اپوزیشن کی طرف سے, اب تک حکومت گریزاں کیوں ہے کہ اپنی انیشیٹیوز اور اپنی پالیسیز کو اپوزیشن کے ساتھ شیئر کرے, ان کے ساتھ بات چیت کرے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ جہاں تک رہ گئی بات اپوزیشن کی, تو اپوزیشن کی تو لیڈرشپ سے ہم رابطے میں ہیں اور اسپیکر صاحب بھی پارلیمنٹری لیڈرز کے ساتھ رابطے میں ہیں. اس سے قبل آپ کے علم میں ہے کہ قومی اسمبلی کی جو قائمہ کمیٹی ہے قومی سلامتی کے حوالے سے, اس کا بھی ان کیمرہ اجلاس ہوا تھا جہاں پہ تمام پارلیمنٹری جو لیڈرشپ تھی ان کو پاکستان کی تمام قیادت نے جو ہے وہ ان کو بریفنگ دی. اس میں عسکری قیادت بھی موجود تھی اور افغانستان کی صورتحال کے اوپر تمام لوگوں کو آگاہ کیا گیا تھا. اب پاکستان جو ہے وہ ڈے 1 سے امن کے لیے افغانستان کے اندر کوشش بھی کر رہا ہے, اس حوالے سے اسسٹنس بھی کی, پیس ٹاکس کے حوالے سے بھی کی. ابھی افغانستان کے اندر ایک ایوالونگ سچویشن ہے, ابھی اس ایوالونگ سچویشن کو مد نظر رکھتے ہوئے یقیناً ہم پارلیمنٹ کو بھی اعتماد میں لیں گے. اور آپ کے علم میں ہے کہ اسی پارلیمنٹ کے اندر ہی وزیر اعظم صاحب نے ایبسولوٹلی ناٹ کو بھی دہرایا تھا, اور اسی پارلیمنٹ کے اندر اس وقت جو ہے پارلیمنٹ کی جو ٹاپ لیڈرشپ تھی ان کی, وہ پرائم منسٹر صاحب کی تقریر سننے کے لیے وہاں پر موجود نہیں تھی. تو یہ ان کی دلچسپی ہے پارلیمان کے حوالے سے, لیکن پھر بھی ہم سمجھتے ہیں کہ پارلیمنٹ جو ہے وہ کلیکٹیو وزڈم کا فورم ہے اور ہم اس کی اہمیت کا بھی ہمیں ادراک ہے, اور یقیناً ہم اس تمام تر صورتحال کو پارلیمنٹ کے اندر بھی لے کے جائیں گے, وہاں بھی ڈسکس کریں گے. لیکن پاکستان جو ہے اس وقت اس تمام تر صورتحال کے دوران بہترین انداز سے اپنا ایویکویشن کرنے کے لیے وہاں پر جو غیر ملکی ہیں اس میں بھی اپنا کردار ادا کر رہا ہے. آج بھارت میں صف ماتم ہے, مودی سب سے بڑا لوزر ڈکلیئر ہوئے جن کے اربوں ڈالرز جو ہے وہ افغانستان کے اندر ڈوب گئے ہیں. اور آج آپ دیکھیں کہ وہی لوگ آج یہ بھی تسلیم کر رہے ہیں کہ جن کی یہ جنگ تھی کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ $2 ٹریلین جو ہم نے خرچ کیے اس کا وہ فائدہ وہ حاصل نہیں کر سکے, کیونکہ وہاں پر جو فوج انہوں نے کھڑی کی تھی بھارت کی بات کر رہے ہیں. بھارت کو کچھ مضبوط اپوزیشن کے گلے شکوے بھی کرتے ہیں کہ پاکستان کے اندر اس معاملے کو لے کر اپوزیشن اور حکومت ایک پیج کے اوپر نظر نہیں آ رہی. آج عباسی صاحب نے بھی بات چیت کی ہے میڈیا کے ساتھ, انہوں نے بھی یہی شکوہ پھر سے دہرایا. آپ کو نہیں لگتا کہ اجلاس بلا لینا چاہیے تھا, بہت زیادہ تاخیر ہو گئی اس معاملے میں؟ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسا موقع ہے جس موقع کے اوپر اجلاس ہو یا نہ ہو, اس کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ سب کی ایک ہی رائے ہے, کوئی اور آپشن نہیں ہے. آپ نے خاموش رہ کے دیکھ لیا ہے. جب آپ خاموش رہے پیپلز پارٹی PMLN کے دور کے اندر, تو کیا آپ دنیا کو بتا پائے ہیں کہ آپ نے 80,000 جانوں کی قربانیاں دی ہیں, $160 ارب کی آپ نے اپنی اکانومی کا نقصان ہوا. پاکستان نے بھی دہشت گردی کو اسی جنگ کی وجہ سے جو پرائی جنگ تھی اس کو بھگتا ہے. کبھی ہم نے رد الفساد کرنا پڑا, کبھی ہمیں جو ہے وہ ضرب عضب کرنا پڑا. پاکستان نے فیٹف کے اندر دنیا کو کمپلائنس کر کے دی ہے, ایک ذمہ دار سٹیٹ ہونے کا ثبوت دی ہے. آج پاکستان دفاعی پوزیشن میں نہیں ہے. آج تو ہم ساری دنیا کو بتا رہے ہیں. آج کے وزیر اعظم کی پرچیاں تو گم نہیں ہوتی کیونکہ ان کی تھاٹ میں کلیئرٹی ہے, ان کو پتا ہے کہ پاکستان کے لیے جو ہے وہ کیا بہتری ہے. آج تو ہم ایبسولوٹلی ناٹ کی جب بات کرتے ہیں تو اسی وجہ سے کرتے ہیں نا کہ ہم پرائی جنگ کا حصہ نہیں بنیں گے. پاکستان جو ہے وہ امن کا حصہ بن سکتا ہے لیکن کسی جنگ کا حصہ نہیں بن سکتا, اور ہم افغانستان میں امن چاہتے ہیں. فاروق حبیب صاحب جنہوں نے ایبسولوٹلی ناٹ کا نعرہ لگایا اور یہ بتایا کہ اب ہم کسی پرائی جنگ کا حصہ نہیں بنیں گے, مگر ٹینشن صرف انٹرنیشنلی پاکستان کے لیے نہیں ہے, اور آج دنیا بھی اسی موقف پہ ہے. درست, بالکل آپ درست فرما رہے ہیں فاروق حبیب صاحب. دنیا آج اسی موقف پہ ہے. ایک ہی لیڈر تھے پاکستان میں جو آج وزیر اعظم ہے, جو یہ بات 20 سال سے مسلسل دہرا رہے ہیں, 20 سال سے
کہ افغانستان میں ملٹری سولوشن نہیں ہے. آج جو ملٹری آپریشن کرنے گئے تھے آج انہوں نے بھی اس چیز کو تسلیم کیا. الٹیمیٹلی ان کو بھی دوحہ میں بیٹھ کے ٹاکس کرنی پڑی, ان کو بھی بات چیت کرنی پڑی. ٹھیک ہے, اب آپ کی 3 سالہ پرفارمنس کے اوپر بھی آتے ہیں. میں کل اسد عمر صاحب کو بھی سن رہی تھی, فاروق حبیب صاحب, یقیناً تحریک انصاف کے پاس یہ ایک ایج ہے کہ اپنی حکومت میں جو وہ نہیں کر سکے اس کی وجہ سے وہ تمام کرائسس تھے, اس کی وجہ جہاں سے تحریک انصاف کو گزرنا پڑا, کورونا سے گزرنا پڑا, بالا کوٹ بھارت کی ٹینشن سے گزرنا پڑا, اب افغانستان کا مسئلہ ہے. مگر آپ کو نہیں لگتا کہ اصلاحات کی بڑی ضرورت تھی, اس پورے ملک کو, اس کے اداروں کو اصلاحات کی ضرورت تھی جس کے اندر ہمیں کہیں پر بھی کوئی بہتری نظر نہیں آتی؟ کیا تحریک انصاف کی ترجیحات میں یہ چیز شامل نہیں تھی؟ کیا یہ ایج ہی لے کر ہم اپنے 5 سالہ دور کو پورا کریں گے کہ ہمارے لیے ٹینشنز تھی, ہم ان سے گزرتے رہے؟ کیا سوچتی تحریک انصاف؟ اصلاحات چاہیے عوام کو, اداروں کو چاہیے؟ دیکھیں بنیادی دیکھیں, جو اصلاحات ہیں نا یہ ڈے نائٹ نہیں ہوتی, اور اصلاحات ایک کنٹینیوس پروسیس ہے. ابھی ہماری حکومت کو 3 سال ہوئے, 5 سال کے لیے عوام نے ہمیں مینڈیٹ دیا ہے. جہاں تک رہی بات اصلاحات کی بات, ہم نے معیشت کے اندر اصلاحات کی ہیں. یہ ہماری اصلاحات کا نتیجہ ہے کہ آج ملک کے اندر ریکارڈ تاریخی ایکسپورٹس ہیں. 25.4 بلین گڈز کی ایکسپورٹس ہیں. سروسز آئی ٹی ایکسپورٹس ایڈ کر لیں 31 ارب ڈالر ہیں. یہ آج ہماری اصلاحات کا نتیجہ ہے کہ بیرون ملک پاکستانیوں نے ریکارڈ 29 ارب ڈالر جو ہے وہ ریمیٹنسز اجتماعی فائدہ ہے, یقینی طور پر ایک اجتماعی فائدہ فاروق حبیب صاحب, مگر عام عوام کو, مجھے ہر شہری کو, یہ مجھے بالکل آپ درست فرما رہے ہیں فاروق حبیب صاحب, لیکن مجھے ایک عام عوام کو, ایک عام شخص کو جو اس وقت بیٹھا آپ کو سن رہا ہے, دیکھ رہا ہے, اس کو یہ انٹرسٹ ہے کہ آپ نے مہنگائی کے لیے کیا کیا, آپ نے اس کے روزگار کے لیے کیا کیا, آپ نے کیا کیا ان لوگوں کے لیے؟ دیکھیں میں اسی طرف آ رہا ہوں. دیکھیں آج مجھے آپ یہ بتائیں کہ ہمیں جب حکومت ملی تو 15 دن کے ریزرو موجود تھے, 9 ارب ڈالر کے ریزرو رہ گئے تھے, 7 ارب ڈالر اسحاق فکٹیشلی ڈالر کو روکنے کے لیے اکانومی میں جھونک کے چلے گئے تھے. اگر ملک بینک ڈیفالٹ پہ جاتا تو یہاں پر بے روزگاری کا ایک بڑا طوفان آنا تھا, ہم نے اس سے بچایا ہے. آج جو کووڈ میں 1.5 سال تو ہماری حکومت کو کووڈ کے اندر گزر گیا, 2020 فروری سے کووڈ کا سامنا ہے, آج اگست 2021 کے اندر ہم ابھی گزر رہا ہے. آج آپ یہ دیکھیں کہ کووڈ کے دوران جہاں دنیا کی معیشتیں بیٹھ گئیں, جہاں پہ دنیا کے ڈیٹ کے اندر 13% اضافہ ہوا ہے, پاکستان کے ڈیٹ میں صرف 1.5% اضافہ ہوا ہے. آج ہم نے کیا پرفارم کیا اس کے اندر؟ دنیا کے اندر مہنگائی کا ایک طوفان آیا ہے. پچھلے 10 سال میں سب سے زیادہ مہنگائی اس ٹائم ہے. گھی جو ہم خوردنی تیل سارا امپورٹ کرتے ہیں اس کی قیمتوں میں 124% اضافہ ہوا. 70% ہماری کھانے پینے کی جو دالیں ہیں وہ ہم باہر سے امپورٹ کرتے ہیں. کسی نے آج یہ سوال نہیں پوچھا کہ 30 سال سے پی ایم ایل این پیپلز پارٹی کی جو حکومتیں تھی اس میں فوڈ سیکیورٹی پہ کیوں کام نہیں کیے گیا؟ کیا فاروق حبیب صاحب آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر دالیں آپ باہر سے منگواتے ہیں, ٹماٹر باہر کا منگواتے ہیں, آپ کچھ بھی باہر سے منگواتے ہیں, آپ کو نہیں لگتا کہ پاکستان کی زراعت پہ آپ لوگوں کو توجہ دینی چاہیے تھی؟ پاکستان کے کسان کے اوپر آپ لوگوں کو توجہ دینی چاہیے تھی؟ ایک منٹ سربت, یہی تو میں ذرا ایکسپلین کر لینے دیں. آج فرق کیا ہے؟ آج کسان کی جیب میں 1100 ارب روپے اضافی کیا ہے. آج اس کی ریکارڈ گنے کی پیداوار ہوئی, 100 ارب روپے اضافی ملا. ریکارڈ چاول کی پیداوار ہوئی, آج ریکارڈ مکئی کی پیداوار ہوئی. ریکارڈ اس کو گندم کی پیداوار ہوئی, 1300 سے 1800 روپے سپورٹ پرائز کی, اس کو 500 ارب روپے اضافی ملا. 1100 ارب روپے اضافی کسان کو گیا, جو آپ کی وادی کا 60 سے 70% ہے. یہ رورل اکانومی آپ کی ان کے ساتھ منسلک ہے. یہ جو پیسہ گاؤں میں جا رہا ہے اس نے خرچ آ کے شہروں میں کرنا ہے. شہروں سے اس نے اچھی گاڑی لینی ہے, شہروں سے اس نے اچھے کپڑے لینے ہیں, شہروں سے ہی آ کے اس نے اپنی روزمرہ کی اشیاء کے لیے پیسہ بھی خرچ کرنا ہے. تو ایک پیسہ اکانومی میں جاتا ہے. لو کاسٹ ہاؤسنگ کو ہم نے چلا دیا ہے, کم آمدن والے لوگوں کو ہم گھر دے رہے ہیں, ہم ہیلتھ کارڈ دے رہے ہیں, 10 لاکھ روپے کی انشورنس دے رہے ہیں. احساس پروگرام جس کے اندر صرف 85 ارب روپیہ تھا, آج 260 ارب روپیہ اس کے لیے رکھا گیا ہے. انوائرمنٹ کے حوالے سے جو دنیا ریڈ وارننگ جاری کر رہی ہے, کہاں یہ 80 کروڑ خرچ کرتے تھے, آج ہم 14 ارب خرچ کر رہے ہیں. پوری دنیا اس کو جو ہے وہ تسلیم کر رہی ہے. معاملوں کے اوپر آپ فاروق حبیب صاحب بات کر رہے ہیں, یقینی طور پہ سمجھتا ہوں کہ بے شمار چیزیں ہیں. بڑا اپریشیٹ کرتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے اس ویژن کو لے کے جو بھی انہوں نے کام کیے اس تمام تر صورتحال میں بڑے اچھے تھے. مجھے آخری ایک سوال آپ سے یہ پوچھنا ہے فاروق حبیب صاحب, 3 سال گزر گئے, آپ لوگوں کے پاس 5 سالہ دور میں اب 2 سال بچے ہیں, جس میں صرف 1 سال کارکردگی ہے, 1 سال تو تقریباً الیکشن کی تیاری میں گزر جاتا ہے. ان 2 سالوں میں آپ آئندہ آنے والے دنوں میں عوام کے لیے
کیا کرنے والے ہیں؟ کیا لوگوں کو کوئی نوید سنائیں گے کہ اپوزیشن کے ساتھ بیٹھ کے کوئی اعتماد کی فضا بحال کریں گے؟ ملک کو جس طرح سے آنے والے دنوں میں کئی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اس کے لیے آپ لوگ ایک مل کر، ایک ہو کر کام کریں گے؟ دیکھیں بات یہ ہے، جو اپوزیشن ہے نا وہ ارریلیونٹ ہو گئی ہوئی ہے. اگر انہوں نے دھرنے جلسے جلوس کرنے ہیں، وہ پہلے بھی کیے، وہ ناکام ہو گئے. ان کے پاس صرف ایک فیس سیونگ ہے، پارلیمان میں آئیں، انتخابی اصلاحات کے اوپر کام کریں. الیکٹرانک ووٹنگ دنیا کے 20 سے زائد ممالک میں استعمال ہو رہی ہے، یہ اس کا ڈیمو ہی نہیں دیکھنا چاہتے. الیکشن کمیشن نے دیکھ لیا، پارلیمنٹ میں پارلیمنٹری لوگوں نے دیکھ لیا، باہر سے لوگ آگے، میڈیا کے لوگ آگے اس کو دیکھ رہے ہیں، یہ اس پہ کام کرنے کو تیار نہیں ہے. یہ 90 لاکھ پاکستانیوں کو ووٹنگ کا رائٹ دینے کے اوپر تیار نہیں ہے. کیا ہے فاروق حبیب صاحب، یہ بھی ہم جانیں گے. بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ فاروق حبیب صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمارے ساتھ شیئر کیا. جو بھی انیشیٹیوز تحریک انصاف نے لیے اس پر اپوزیشن کا کیا سٹانس ہے اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں رانا تنویر حسین صاحب. سر بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا. پہلے تو رانا تنویر حسین صاحب مجھے یہ بتائیے گا، اس وقت ملک ایک بہت بڑے کرائسس سے گزر رہا ہے کیونکہ ہمسایہ ملک افغانستان کے اندر انسرٹینٹی بہت زیادہ ہے، خوف پایا جا رہا ہے، اور پاکستان کا ڈائریکٹ اس میں ایک رول ہے جو وہ پلے کر رہا ہے. آپ کو نہیں لگتا کہ آپ لوگوں کو حکومت کو مضبوط کرنے کے لیے پوری اپوزیشن کو اور خاص طور پر نون لیگ کو ان کا ساتھ دینا چاہیے تھا افغان مسئلے کو ہینڈل کرنے میں؟ آپ لوگ اس تمام تر صورتحال میں اتنا آگے نظر نہیں آ رہے جتنا اپوزیشن کو آنا چاہیے تھا. نہیں دیکھیں، جو بات آپ نے افغانستان کی اس میں تو کوئی شک نہیں کہ وہاں پہ جو حالات ہیں ان کا ڈائریکٹ اثر جو ہے وہ پاکستان پہ آتا ہے، کیونکہ ہمارے ساتھ ان کا بارڈر بہت لمبا چوڑا ہے، اور وہاں پہ اگر اسٹیبلٹی نہیں آتی تو کہ اس کا ڈائریکٹ امپیکٹ ہم پہ آتا ہے. تو جہاں تک ابھی اس نئے چیلنج کا تعلق ہے جو ہمیں اس وقت وہاں پہ سچویشن ہے افغانستان میں، تو اپوزیشن تو بڑا مثبت رول ادا کر رہی ہے، لیکن اپوزیشن کو تو یہ تو چاہیے گورنمنٹ کو، جو گورنمنٹ ہوتی ہے، جو اس وقت موجودہ گورنمنٹ ہے، اس کو چاہیے تھا کہ وہ اپوزیشن کے ساتھ رابطہ کر کے ان کو آن بورڈ کرتی، اور جو سچویشن وہاں ہے ان پہ ان کو اعتماد میں لیا جاتا، اور اپنی جو ان کی ڈائریکشن ہے یا اپنی ان کی پالیسی ہے یا پروگرام ہے، کس طرح اس ایشو کو، یا اس وقت جو پریویلنگ سچویشن ہے کس طرح اس کو ہینڈل کیا جا سکتا ہے، تو اس میں ان پٹ جو اپوزیشن کا وہ دیتی. تو باہر سے بیٹھ کے ہم تو دعائی کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان معاملات کو بہتر کرے اور پاکستان جس طرح زیادہ زیادہ اس اثرات سے محفوظ ہو سکتا ہے محفوظ ہو. تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ آپ نے جو بات کی ہے اس پہ کوئی اپوزیشن کی طرف سے کوئی نیگیٹیوٹی ہے. یہ بڑا کلیئر ہے کہ یہ اس کو قدم بڑھانا چاہیے، حکومت کو قدم نہیں، بلکہ یہ ضروری ہے سچویشن میں کہ وہ تمام پولیٹیکل پارٹیز اور جو پارلیمنٹ ہے وہ اس کو اعتماد میں لے. اور ہم نے تو وہاں پہ یہ مطالبہ بھی کیا ہے کہ وہ پارلیمنٹ کی سیٹنگ جو ہے جوائنٹ سیٹنگ ہو، وہاں پہ بریف کیا جائے، بتایا جائے، اور پھر جو ان کے پاس حقائق ہیں وہ ہمارے پاس تو نہیں ہے. ہم وہ اس وقت جو دیکھ رہے ہیں یہی ہے، جس راب کو چیزیں لگ رہی ہیں کہ بہت ہی خطرناک ڈائریکشن پہ چیزیں جا رہی ہیں. تو اس کا ہم تو بالکل بڑے پازیٹیو ہیں اور مطالبہ کیا ہے کہ ہمارے ساتھ بیٹھ کے ہمیں بتایا جائے، ہمارا انپٹ اگر چاہیے تو ہم دینے کو تیار ہیں. ایک سینئر ممبر کی حیثیت سے رانا تنویر حسین صاحب، ایک سینئر ممبر کی حیثیت سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ چونکہ اپوزیشن نے ایک ڈیمانڈ بھی کی تھی کہ پارلیمنٹ کا ایک اجلاس ہونا چاہیے تاکہ ہمیں ہماری پالیسیز اور فارن پالیسیز کے حوالے سے خاص طور پہ اپڈیٹ کیا جا سکے کہ حکومت کیا انیشیٹیوز لے رہی ہے، آپ کو کیا لگتا ہے ایک سینئر ممبر کی حیثیت سے کہ حکومت ریلکٹنٹ کیوں ہے، گریزاں کیوں ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ بیٹھے اور آپ لوگوں کے ساتھ اپنی چیزوں کو شیئر کرے؟ کیا وجہ ہے؟ یہ حکومت میں سمجھ نہیں آ رہی مجھے. میں جب سے یہ حکومت آئی ہے، جس طرح بھی یہ آئی ہے، اس وقت سے دیکھیں جتنے بھی اس قسم کے نیشنل سیکیورٹی کے معاملات آئے ہیں، درپیش ہوئے ہیں یا ہمارے سامنے آئی ہیں سچویشن، اس میں کبھی بھی حکومت کی سطح پہ کوئی ایسا مثبت رویہ نہیں ان کا رہا جیسے ہم کہہ سکیں کہ وہ نیشنل انٹرسٹ کے لیے اپنی ایگو کو، اپنی ان معاملات کو پیچھے چھوڑنے کو تیار ہیں. اور آپ کو پتا ہوگا جب انڈیا کا ہمارے ساتھ ایک ہوا تھا فروری میں، جی کچھ پیچھے جب ان کا جہاز بھی مار گرایا تھا، تو اس وقت بھی پرائم منسٹر صاحب یا حکومتی سطح پہ کوئی ایسی پیش رفت نہیں ہوئی تھی. یقینی طور پہ بریفنگ دی گئی پارلیمانی لیڈرز کو، جو نیشنل سیکیورٹی کے ادارے ہیں
उनकी तरफ से दी गई थी ब्रीफिंग, और प्राइम मिनिस्टर साहब उस वक्त भी कोई घंटा 1-1.5 घंटा इंतज़ार करते रहे, आए नहीं है। तो वो कभी भी किसी जगह पे भी आपको नज़र नहीं आएंगे जो इस तरह की सिचुएशन हो। तो पीछे भी अफगानिस्तान पे ब्रीफिंग हुई थी इन कैमरा, तो उस वक्त भी प्राइम मिनिस्टर साहब तो नहीं थे, लेकिन बहरहाल वो ब्रीफिंग हुई थी तो वो कंक्लूसिव नहीं थी, वो मुकम्मल नहीं थी। तो उस वक्त भी क्योंकि टाइम काफ़ी हो गया था, तो फिर ये बात हुई थी कि 2-4-5 दिन बाद दोबारा मीटिंग करते हैं और इसको कंप्लीट करते हैं। ठीक है। लेकिन वो 4 दिन जो है वो बढ़ते बढ़ते यहाँ तक आ गया, अफगानिस्तान में इस तेज़ी से तब्दीलियाँ आई हैं, वहाँ पे ऐसी डेवलपमेंट्स हुई हैं कि अब तो मेरा हाल इंतहाई ज़रूरी है कि बैठ के पूरी कौम को ऑन बोर्ड लेके आगे बढ़ना चाहिए, क्योंकि ये इशू ऐसे होते हैं, ये इस तरह नहीं होता कि हुकूमत बस कर रही है तो कर रही है। ठीक है। अच्छा राना तनवीर हुसैन साहब, अभी हुकूमत के चूँकि 3 साल मुकम्मल हुए हैं और वो अपनी कामयाबी के झंडे भी गाड़ रहे हैं कि किन किन मैदानों में उन लोगों ने बड़ी अच्छी और अहम परफॉर्मेंस अपनी जो है वो आवाम के सामने रखी, आलमी बरादरी के सामने रखी, और बाकायदा तकरीबात भी मुनक्किद की जाएंगी। जब वो बताते हैं जो हमने दावे किए उनमें बेशतर ऐसे हैं जो हमने पूरे किए, फिर अपोजिशन के गिले शिकवों की वजह क्या है? आप समझते हैं कि वाकई हुकूमत ने बड़े अच्छे काम किए? वो कहते हैं बालाकोट का इंसिडेंट हुआ, हमने बड़े अच्छे तरीके से हैंडल किया, कोविड आया, हमने बड़े अच्छे से हैंडल किया, अब अफगानिस्तान का मसला आलमी बरादरी तस्लीम कर रही है, तहरीक इंसाफ ने बड़ी अच्छी पॉलिसीज अपनाई हुई हैं, तो फिर ऑपोजिशन की तनकीद की वजह क्या है तहरीक इंसाफ के ऊपर? मैं समझता हूँ कि जो बेसिक चीज़ें थी उनका अगर मैं जिक्र करूँ कि उनका जो मैनिफेस्टो था, मंशूर था, उनकी तकारीर थी, उनके वादे थे, तो उस पर अगर आप जाएंगे तो मेरा सवाए शर्मिंदगी का और कुछ नहीं है। चाहे वो इकनॉमिक फ्रंट हो, माशी हालात हों, लोगों की दो वक्त की रोटी नसीब नहीं है, गवर्नेंस है नहीं है, करप्शन अरूज पे है। मैं रियासत मदीना आपके सामने है, 1 करोड़ वो नौकरियां, 50 लाख घर, ये बातें आप जो कर रहे हैं ना, ये बड़ी एक अजीब तरफ चले जाते हैं कि हम कोविड को, अगर इसमें कोई ब्लेसिंग हुई है या कुछ कोई ऐसी यहाँ पे हालात हुए हैं, कोई उस पर उन्होंने कोई कमाल, मैं नहीं समझता कोई अल्लाह की मेहरबानी को इस तरह लिया जाए कि अपने ऊपर कहते कि हमने कोई कमाल कर दिया। इनका तो कमाल ये था कि ये टाइमली वैक्सीनेशन खरीद नहीं सके, ये टाइमली वैक्सीनेट कर नहीं सके, हेल्थ वर्कर्स को ये जो उनको अलाउंसेस दे नहीं सके, तनख्वाहें उनको देते नहीं हैं, और वो एजिटेट करते हैं जो इस फ्रंट लाइन के हमारे वर्कर हैं, हेल्थ वर्कर हैं। तो ये इतनी मतलब नाकामियां हैं कि एक पलंदा है, वो एक झूठ बोलते हैं, डठाई की तरह चल रहे हैं। अच्छा। और एक नैरेटिव लेके चल पड़ते हैं, और उनके तर्जमान की जो दर्जनों एक ब्रिगेड है वो आ जाते हैं और वो शुरू हो जाते हैं। लेकिन लोगों से पूछें कि क्या उनके साथ ये गवर्नमेंट्स के साथ से वो सर्टिफाई है? आप मुझे बता दें, क्या इन्होंने जो किया है जीडीपी को इन्होंने इनको दी 5.8% पे, तो इसको ये 1% पे ले गए या माइनस पे ले गए। जो चीज़ें थी वो उनसे इन्होंने बेइंतहा उनको पीछे की तरफ ले गए। सर्कुलर डेट जो है वो एक पहाड़ की तरह खड़ा है। लेकिन राना तनवीर हुसैन साहब, इस बात में भी कोई शुबा नहीं है कि अगर हुकूमत ने जो दावे किए अगर नहीं पूरे किए, जो आपके मुताबिक है, अपोजिशन और अवाम भी समझती है कि बड़े मसले मसाइल हैं, तो हुकूमत के दरमियान सख्त दायरा खींचने के लिए, हुकूमत पे दबाव के लिए अपोजिशन होती है। अपोजिशन को आवाम अपने वोटों से मुंतखब करती है, पार्लियामेंट के अंदर लेकर जाती है, मगर आप लोगों के तो आपस के इख्तलाफात इतने हैं जिसने हुकूमत को हल्लाशेरी दी हुई, और आप लोग कमज़ोर हैं, आवाम का कोई पुरसाने हाल नहीं है। नहीं, देखिए, मैं समझता हूँ कि आप किसी हद तक ठीक कह रही हैं। मैं समझता हूँ कि जो अपोजिशन का रोल है वो हुकूमत को उनके जो गलत पॉलिसीज़ हैं या गलत काम है या उनकी कारकर्दगी, बुरी कारकर्दगी होती है या आवाम को रिलीफ नहीं मिल रहा हो, उसका हमने प्रेशर डालना होता है और उनको डायरेक्शन हाउस के अंदर, पार्लियामेंट के अंदर, पार्लियामेंट के बाहर एक दबाव रखना होता है। ठीक है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जब पीडीएम बनी, उसमें बड़ी हमारी ज़बरदस्त एक हमने रास्ता अख्तियार किया था, मोबिलाइज किया लोगों को, और यहाँ पे हुआ कि आप धरना देंगे, जो उसको कल्मिनेट करना था कि आप धरना और इस्तीफे होंगे। तो उस वक्त एक ऐसा जैसे पीडीएम कठी नहीं रह सकी। ठीक है। वो बड़ा बदकिस्मती है। तो उस तरह वो जो प्रेशर था, जो बिल्टअप किया हुआ था, वो उस तरह नहीं रहा प्रेशर गवर्नमेंट पे, और उस वक्त गवर्नमेंट बड़ी डिफेंसिव थी और हर वक्त ये कहती थी कि अवाम को कोई रिलीफ। मुझे राना तनवीर हुसैन साहब आपसे एक आखिरी सवाल मुझे करना है।
इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन हमेशा से जो एक जंग नुमा एक कशीदगी होती है अपोजिशन और हुकूमत की, वो इसी बात के ऊपर होती है कि इलेक्शन चोरी हुआ या इलेक्शन के अंदर धांधली हुई। जब हुकूमत कहती है कि इसका रास्ता रोकने के लिए इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन मुतारिफ करा दी गई है, इलेक्शन कमीशन जाके वहाँ का दौरा करता है, चीज़ों को देखता है, अपोजिशन क्यों मुसर है कि इसके ऊपर हुकूमत से ताउन नहीं किया जाएगा? आप लोगों का एतराज़ क्या है? ये मैं आपको बताऊँ, ये एक फेल टेक्नोलॉजी है जो शफाफियत के हवाले से है। तो मैं समझता हूँ कि इसमें जो गवर्नमेंट का जो एंगल है वो 100% एक एंगुलर है और एक पीछे उसके कोई उनकी एक अपना प्रोग्राम है कि अगला इलेक्शन हम उस तरह तो वोट तो मिलते नहीं हैं इनको, तो किसी तरीके से हम जीत जाएं, क्योंकि शफाफियत पे वो यकीन ही नहीं रखते। क्योंकि पीछे जो ज़मीनी इलेक्शन हुए हैं या जितने भी इलेक्शन पाकिस्तान में हुए हैं 2018 के बाद, उसमें उन्होंने उनका देखा है आपने रोल जो था वो एक इंतहाई रिगिंग वाला था और उन्होंने उस तरह की बेतुकी और ऐसी रिगिंग की है जिससे लोग हैरान रह गए हैं कि ये भी तरीका होता है। तो मैं समझता हूँ कि वो उसको ज़रा विजिबल रिगिंग करने के जो फिजिकल नज़र आती हैं चीज़ें उनको कवर कर रहे हैं इस टेक्नोलॉजी। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच, बेहद शुक्रिया। राना तनवीर हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद थे। आप अपने कीमती वक्त, एक छोटी सी ब्रेक लेंगे, स्टे विद अस। वेलकम बैक। सिंध के अंदर स्कूल्स को लेकर मामला सर का दर्द बन चुका है, क्योंकि मसले मसाइल इस कदर शदीद होते चले जा रहे हैं कि प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन का एक अलग मौक़िफ़ है, मगर सिंध की गवर्नमेंट का, सिंध हुकूमत का एक अलग मौक़िफ़ है। बावजूद इसके कि प्रेस ब्रीफिंग के दौरान वज़ीर तालीम सिंध ये वाज़े करते हैं कि तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ बैठ के हमारी एक मीटिंग तय पाई है जिसके अंदर इत्तफाक किया गया है कि स्टीयरिंग कमेटी के फैसले को बरकरार रखा जाएगा। अगर ये फैसला हो चुका था, तमाम मामला तय पा चुके थे, फिर एहतजाज की वजह क्या है, इख्तलाफ की वजह क्या है? इस समेत सिंध हुकूमत ने यकसा तालीमी निज़ाम के ऊपर भी मुकम्मल तौर पर इग्नोर कर दिया है, एतराज़ात उठा दिए कि किसी तौर ये मुमकिन नहीं है, बावजूद इसके कि दीगर सूबों में ये मामला तय पा चुका है। प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन यकसा तालीमी निज़ाम को लेकर क्या सोच रही है और स्कूल को खोलने का असल में मामला है क्या, वजूहात क्या है कि ये मसला बिगड़ा क्यों है? इस पर बात करने के लिए सदर प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन सिंध अख्तर अराइन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अख्तर अराइन साहब, बेहद शुक्रिया आपके वक्त का। मुझे ये बताइएगा, आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, उसमें ये वाजे कर दिया जाता है कि तमाम मामला तय पा गए हैं, फिर आप लोगों का प्रॉब्लम क्या है, एहतजाज क्या है? जब ये तय पा गया कि स्कूल गवर्नमेंट की मर्जी से और उनकी ईमा के हिसाब से खुलेंगे, आप लोगों के एहतजाज की वजह क्या है? देखिए, सबसे पहले तो मैं ये कहना ज़रूर चाहूँगा कि हमारे सरदार शाह साहब जो है बहुत मोहतरम और बहुत दिलचस्पी लेने वाले आदमी हैं। उनको लिटरेचर में, एजुकेशन में बड़ी इंटरेस्ट रहती है, मगर आते ही उन्होंने जो है जिस तरह की हिकमत अमली अडॉप्ट की, हमें बड़ी खुशी हुई। स्टीयरिंग कमेटी में 100% लोगों की एक रजामंदी के ऊपर उन्होंने ये फैसला किया कि 23 तारीख से स्कूल खुलेंगे। मगर उसके बाद जब नोटिफिकेशन निकालने की बात आई, उन्होंने बताया कि वर्किंग कमेटी एसओपीज को अपडेट करेगी और करने के बाद नोटिफिकेशन निकाल देंगे हम। बाद में जब नोटिफिकेशन निकालने का आया तो 2 दिन के बाद ही सीएम साहब ने स्टेटमेंट दे दी कि जी कोविड की बढ़ती हुई सूरत हाल की वजह से ये 1 हफ्ता एक्सटेंड करना पड़ेगा, और साथ ही बयान आ जाता है कि 30 अगस्त से स्कूल खुलेंगे। और उसके बाद जब नोटिफिकेशन निकलता है सिंध गवर्नमेंट की तरफ से, उसमें गैर हतमी डेट दे दी जाती है, यानी कि कोई डेट खोलने की बताई नहीं जाती। तो ये 3 डिफरेंट स्टेटमेंट्स के बाद जब आज हमारे मोहतरम सरदार शाह साहब ने जब देखा, फिर गैर हतमी डेट की वजह से ना सिर्फ स्कूल्स के अंदर तशवीश पैदा हो गई, वालिदैन के अंदर हो गई। वालिदैन के फ़ोन कॉल आने लग गई कि भाई 30 तो बहुत अच्छी बात थी, खुल जाते, मगर ये गैर हतमी डेट क्यों? उसकी वजह से अजीब किस्म की कैफियत हो गई। वालिदैन फोन कर रहे हैं, बच्चे परेशान हैं। सिंध के अंदर पहले ही एक टीवी चैनल ने जो है सर्वे करके बताया कि 22 दिन स्कूल में बच्चा गया है, पंजाब में 100 दिन गया है। जब इस तरह के हालात होंगे 223 दिनों के अंदर, तो फिर सरापा एहतजाज तो होंगे। चलिए, कोविड के केसेस में कुछ कमी आ रही है, कहीं पर बढ़ोतरी नजर आ रही है, मगर सिंध के अंदर तो हालात कंट्रोल से इस वक्त बाहर हैं। आपको नहीं लगता बच्चे बड़े मासूम हैं, उनको फौरी तौर पे स्कूल बुलाकर क्या करेंगे? फासला कैसे बरकरार रखेंगे? बच्चों को मास्क कैसे पहनाएंगे? शदीद गर्मी है।
بالکل آپ صحیح فرما رہی ہیں، کراچی کا موسم اتنا گرم نہیں ہے، سندھ کا اتنا گرم نہیں ہے، مگر ٹھیک ہے کووڈ میں ہم نے آل پاکستان پرائیویٹ اسکول فیڈریشن نے تعاون کیا، سندھ کے ایسوسیشنز نے تعاون کیا، ہم اس بات کو ایگری کرتے ہیں، ہم نے ویکسینیشن 100% کرا لی، 100% کچھ اسکولوں میں ہو گئی، جو اچھے اسکول تھے کچھ جو تھے 70% کرا سکے، جو 500 سے اوپر والے تھے، جو 500 سے کم تھے وہاں پر ویکسینیشن اسٹاف کرانا نہیں چاہتا، پیرنٹس تو بالکل نہیں کرانا چاہتے، بہرحال اوور آل 90% ویکسینیشن ہم نے کرا لی، اور باقی ٹیچروں کو کہا کہ جب تک ویکسینیشن نہیں ہوگی آپ اسکول میں نہیں آئیں گے، سیفسٹ پلیس بنا دی۔ آپ مجھے بتائیے، گورنمنٹ مجھے بتائے کہ کتنے بچوں کو کووڈ ہو چکا ہے اسکول آنے سے۔ دیکھیں جب باہر اتنے جلسے جلوس ہو رہے ہیں، بار بار ریپیٹ کرنا مناسب نہیں ہے، باہر آپ دیکھ لیں لاک ڈاؤن کی سچویشن نظر ہی نہیں آتی سوائے فرائیڈے اور سنڈے کے، تو جب وہاں اتنی گہما گہمی موجود ہے، لوگ وہاں موجود ہیں، بچے وہاں موجود ہیں، تو اگر یہ ہمارے منسٹر صاحب سندھ گورنمنٹ کہتی ہے کہ جی بچے اگر اسکول میں آئیں گے تو وہاں اگر خدا نخواستہ ان کی اموات یا کوئی ان کو کورونا کا افیکٹ ہوگا تو ہماری ذمہ داری ہو جائے گی، منسٹری کی ذمہ داری ہو جائے گی۔ کیا یہ عوام پارکوں میں آپ کی ذمہ داری نہیں ہے؟ تمام زندگی کے شعبوں کو کھول دیا گیا، تو ڈیفینیٹلی اسکولز کے اوپر بھی حکومت کو آپ لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے کچھ معاملات کو فکس کرنا چاہیے اور واضح کرنا چاہیے۔ مجھے آخری ایک سوال آپ سے یہ پوچھنا ہے اختر عنائی صاحب، یکساں تعلیمی نظام کا معاملہ ہے، دیگر صوبے اس چیز پہ اتفاق کر چکے ہیں، کیا آپ لوگ اتفاق کرتے ہیں؟ سندھ حکومت تو اس سے اتفاق نہیں کرتی، وہ ڈس ایگری کرتی ہے، آپ لوگوں کا کیا سٹانس ہے؟ اگر آپ لوگ اس سے متفق ہیں تو حکومت کو کس طرح سے آپ لوگ قائل کریں گے؟ دیکھیں بالکل، دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ پرائیویٹ اسکولز ہمیشہ یہی چاہتے رہے، چاہے وہ پرویز مشرف کا دور تھا کہ سنگل نیشنل کیریکولم ہونا چاہیے، مگر کیا اس کی امپلیمنٹیشن کے بڑے مسائل تھے، اس کے بعد بھی کوشش کی گئی، پھر اب دوبارہ کوشش کی جا رہی ہے، مگر اس کے اندر کچھ اس طرح کی چیزیں ہیں کہ پہلی بات تو سنگل ایجوکیشن سسٹم پہ بات کی جائے۔ یہاں پر 3 4 5 ایجوکیشن سسٹم ہے، میٹرک سسٹم موجود ہے، دینی مدارس کا سسٹم موجود ہے، کیمسٹ سسٹم موجود ہے، پہلے تو سسٹم کو قریب لائیں، سنگل تو تب ہوگا جب آپ سنگل ایجوکیشن سسٹم کی بات کرتے ہیں، پھر سنگل نصاب کی بات کرتے ہیں۔ سنگل نصاب تو میٹرک سسٹم کا الگ ہوتا ہے، کیمبرج کا نصاب الگ ہوتا ہے، دینی مدارس کا الگ ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ دینی مدارس کو اور میٹرک سسٹم کو آپ قریب لے کر آنا چاہتے ہیں، بہت اچھی بات ہے۔ تھینک یو سو مچ اختر عنائی صاحب، صدر پرائیویٹ اسکولز ایسوسی ایشن سندھ ہمارے ساتھ موجود، سر آپ کے وقت کا بے حد شکریہ۔ اس امید کے پروگرام کا اختتام کریں گے کہ سندھ گورنمنٹ اور پرائیویٹ اسکولز ایسوسی ایشن کے معاملات جلد طے پا جائیں گے اور بچے اسکولوں میں واپس آئیں گے، ویکسینیشن کا عمل مکمل ہوگا، اور کورونا کی جو صورتحال سندھ کے اندر ہے امید کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ رحم فرمائے اور وہاں پر بھی کمی دیکھنے میں آئے۔ بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔